दुआ में रहनुमाई करते हैं हज़रत माइट में भी मैसेज किया हम सब कर दिए रेवरेंड डॉक्टर जोसेफ सीलाल साहब। खुदा तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं। अपने प्यारे भाई जॉन को तेरे आगे लाते हैं, तेरे मसबा से बरकता हुआ खोला लेते हैं, की जुबान को सुनते हैं ताकि खुदावन तेरा पाक कलाम तेरे पाक जरिए से तेरे पाक लोगों में तकसीम हो। ये सुना। आमीन। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू। आमीन आमीन। खुदा आपके साथ हो जी। मैं बड़े आपके साथ जहाँ डॉक्टर साहब से बात करूँगा कि अपना नहीं करे जो कब आप जुम्मत में खेरे। आमीन आमीन। शुक्रिया रेवरेंड जोसेफ सीलाल साहब। मैं शुक्र अदा करता हूँ तमाम कलीसिया का भी, और मैं अपने आप को खुदावंद के हजूर पेश करता हूँ और इकरार करता हूँ कि खुदावंद अपनी रूह का मसा भेज ताकि हम सबको जो आपका तरीक़ाकार है हमें हमारी ज़िंदगियों को इस्तेमाल करने का वो हमारी ज़िंदगियों में पाया जाए। यीशु नाम से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। भाई और बहनों, आप जैसा जानते हैं कि हम अमाल की किताब में से स्टडी कर रहे हैं और आज हम अमाल की किताब उसका 12वां बाब देखेंगे। तो हम जानते हैं जैसा कि रूह कुदस का काम शुरू हुआ, खुदावंद ने रूह कुदस भेजा और फिर पतरस और यूहन्ना के ज़रिए हुआ, और फिर उसके बाद आप अच्छी तरह से जानते हैं। आमीन आमीन। थैंक यू बेटे। इसके बाद फिर हमने देखा कलाम मुक़द्दस में से कि 9वें बाब में कि खुदावंद ने बरनबास को चुना और पौलुस रसूल को जो साउल कहलाता था उसे मुक़द्दस किया, हालांकि वो सख्त दिल था और उन्हीं लोगों को चुन चुन कर सज़ा देता था जो यीशु का नाम लेते थे। तो दिलों को चेंज करने वाला खुदावंद है। और इसके बाद फिर हमने देखा कि 11वें बाब में कर्नेलियस का किस्सा हमने सुना, और कर्नेलियस का किस्सा हमने देखा कि खुदावंद ने, क्योंकि वो खुदावंद से डरता था और खुदावंद के लिए खैरात देता था अपने ख़ानदान के लिए, और खुदावंद ने उसे भी मुबारक किया। और इस तरह आज हम देखते हैं किस्सा 12वें बाब में। बताता चलूँ कि हम अमाल की किताब इसीलिए देख रहे हैं और फ़र्क औकात, फ़र्क वाक़यात और मुख्तलिफ़ लोगों पर जो रूह कुदस की मदद से खुदावंद यीशु की बादशाहत में दाखिल हुए, उनके काम, आज भी हम वही तरीक़ाकार देख रहे हैं और वही हालात कह सकता हूँ मैं देख रहे हैं जो हमारे दरमियान में पेश आ रहे हैं। लोग खामखा उस यीशु के बंदों को दुख देते हैं। इसीलिए यीशु ने कहा कि दुनिया ने मुझे नहीं पहचाना, उन्होंने तुमसे पहले मेरे साथ भी यही सलूक किया और अब मेरी वजह से वो तुम पर ऐसा सलूक करेंगे। तो ये यीशु जो है, जो हमारे लिए बाप का किरदार अदा करता है और हमें रूह बख्शता है, हमें बचाने के लिए तैयार है। और ख़ासकर आज हम इस्राएल कौम के लिए जो मुश्किल में है उसके लिए दुआ करेंगे कलाम के बाद, और उसके लिए चाहेंगे कि उन फ़िरौनियों से बचा, उन फ़लस्तीनियों से बचा जिस तरह तूने गुज़रे ज़माने में जीसस से पहले इब्राहिम के वक्त तूने बचाया था, मूसा के वक्त तूने बचाया था फ़िरौनियों से। आज भी तू
سیفٹی کی قدر کرتا ہے اور اسے بچاتا ہے اور لوگوں کو سرفراز کرتا ہے۔ چلیں شروع کرتے ہیں پیدائش کی کتاب، اس کا 12واں باب۔ قصہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ قصہ یوں ہے کہ ہیرودیس کے زمانے میں جب کہ ہیرودیس نے یوحنا کے بھائی یعقوب کو قتل کیا تو تمام یہودی اس میں راضی تھے۔ یہ ہمیں پہلا باب اور دوسرا 12واں باب پہلی آیت، دوسری آیت، تیسری آیت۔ اس کے قتل میں یہودی تمام شریک تھے اور خوش تھے۔ ایگزیکٹلی ہمارے ہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، دعا کرنے کی بجائے ہم دوسروں کا ساتھ دیتے ہیں اور اپنی جان بچانے کے لیے ہم دوسروں کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے، ہماری اپنی جان بھی جاتی ہے اور ہماری قوم جو ہے وہ پوری کی پوری جسمانی طور سے تباہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ قصہ، اور اس کے بعد پھر ہم قصہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں پطرس کا، کہ اسے بند کر لیا گیا، قید خانے میں ڈالا، اور قید خانے میں ڈالنے کے بعد خداوند نے اسے کس طرح باہر نکالا۔ تو یہ قصہ ہم آج یہاں پر دیکھتے ہیں، اور آیت کے دوران ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھید جو ہیں یہ ہمارے لیے اس وقت اس دور میں کس طرح کام آتے ہیں۔ تو ہم کلام مقدس اسی لیے پڑھتے ہیں کہ ہماری سمجھ کھل جائے اور ہم وہ واقعات جن کی وجہ سے وہ مشکل میں پڑے لیکن وہ خداوند میں قائم رہے، اگر آج ہمارے ساتھ وہ واقعہ پیش آ جاتے ہیں تو ہمارا عمل کیا ہوگا، ہم کس طرح وہ اس عمل کو ادا کریں گے۔ تو پہلے 12ویں باب اس کی پہلی اور دوسری آیت میں یوں لکھا ہے، تقریباً اسی وقت ہیرودیس بادشاہ نے ستانے کے لیے کلیسیا میں باز پر ہاتھ ڈالا۔ اس کو بالکل ایگزیکٹلی آپ یہاں ہی دیکھیں کہ ہمارے ساتھ ایسا ہی ہو رہا ہے، اسرائیل میں دیکھیں ایسا ہو رہا ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ یوحنا کے بھائی یعقوب کو تلوار سے قتل کیا۔ جب دیکھا کہ یہ بات یہودیوں کو پسند آئی تو پطرس کو بھی گرفتار کر لیا۔ تو وہ پطرس سے اس لیے ڈرتے تھے کہ لوگ جو ہیں پطرس کے ساتھ بہت وابستہ تھے، اور ہو سکتا تھا کہ اگر اس واقعے سے پہلے وہ پطرس کو گرفتار کرتے تو پرابلم ہو سکتی تھی۔ لیکن انہوں نے جب قتل کیا تو دیکھا کہ یہودی جو بہت خوش ہوئے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا، پطرس کو بھی گرفتار کیا اور اس کو پکڑ کر قید کیا اور نگہبانی کے لیے 4 سپاہی کے 4 پہروں میں رکھا، اس ارادے سے کہ فسح کے بعد اس کو لوگوں کے سامنے پیش کریں گے اور لوگ کیا کہیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے، یعقوب بھی جو تھا وہ یسوع کی گواہی دیتا تھا اور یہ پطرس بھی جو ہے وہ یسوع کی گواہی دیتا ہے، تو اسے بھی اسی طرح قتل کیا جائے۔ تو بیسکلی ہیرودیس بادشاہ وہ الزام اپنے اوپر نہیں لیتا تھا بلکہ قانون کے مطابق ان سے عمل کرتا تھا اور انسانوں کی جان لیتا تھا۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہی پطرس جسے خداوند نے قید سے نکالا، اور قید سے نکالنے کے بعد اسے سرفراز کیا، تو جب وہ قید میں تھا تو کلیسیا کا کیا کام ہوتا ہے؟ تو بیسکلی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کلیسیا کا کام کیا ہوتا ہے۔ کلیسیا کا کام کیا یہ ہے کہ ہم بھی تلوار اٹھا کے ان کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیں، یا کلیسیا کا کام یہ ہے کہ بڑے بڑے جھنڈے گاڑ لیں اور خدا پر توکل نہ کریں، بلکہ اسی مقام پر جہاں کہ وہ حکومت کرتے ہیں اپنی حکومت چلائیں؟ اس سے بہتر یہ ہے کہ جو کردار اعمال کی کتاب اس کے 12ویں باب میں درج ہے ہم وہ استعمال کریں، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں جو کہ
यूहन्ना की किताब उसका 14 बाब उसकी पहली आयत में लिखा है कि डरो मत, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी रखो। तो यीशु जो है वो जिंदगी देने वाला खुदा है। खुदा बाप वही है जो बचाता है और खुदा बाप वही है जो जिंदगी देता है। तो क्या है कि हम देखते हैं 5 से 7 आयत तक अगर पढ़ दीजिए 12 बाब उसकी अमाल की किताब 12 बाब उसकी 5 से 7 आयत तक को पढ़ दीजिए प्लीज। चले मैं ही पढ़े देता हूँ। जी पढ़े। नहीं आप पढ़े। थैंक यू भाई एल्बर्ट, पढ़े आप। बस कैद नामे से तो पतरस की निगाहबानी हो रही थी, मगर कलीसिया उसके लिए बदन व जान से खुदा से दुआ कर रही थी। और तब हेरोदिस उसे पेश करने को था, तो उसी रात पतरस 2 जंजीर से बांधा हुआ 2 सिपाहियों के दरमियान सोता था और पहरे वाले दरवाजे पर कैद खाना की निगरानी कर रहे थे कि देखो खुदाम का एक फरिश्ता आ खड़ा हुआ। 7 तक पढ़िएगा। जी थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आपको बरकत दे, पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको बरकत दे। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि आप भले अपना जो जज्बात है वो लोगों को ना दिखाएं, कि आप बैनर्स ना बनाएं, हड़तालें ना करें, ये इसके मैं खिलाफ बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं उसके लिए बात कर रहा हूं जो खुदावंद ने हमें सिखाई है। वो क्या सिखाई है कि कलीसिया इसके लिए बदलो जान से खुदा से दुआ कर रही थी। अब ऐसा ही होता है, अब खौफ यही भी होता है कि जब इंसान खुदा से मुंसलिक नहीं होता तो वो नहीं जानता कि मुझे दुआ किस तरह करनी है और नहीं जानता कि किसके लिए करनी है और नहीं जानता कि हालात को देखते हुए सारा कंट्रोल खुदावंद के हाथों में देना है। वजह हो सकती है, बहुत सी वजह हो सकती है, लेकिन सबसे बड़ी जो वजह है वो यही है खुदा से दूरी। जब हम खुदा के करीब होंगे, दुआ करने वाला और जिस पे दुआ हो वो पूरी की पूरी खुदावंद से सुनता है। ये हमारा पक्का ईमान है। रिलीजन क्या चीज है? रिलीजन वो ईमान है जिस पे चलकर खुदा की तारीफ की जाती है। तो वो रिलीजन, वो ईमान जो है वो उसका रिलीजन बन जाता है, उसका मजहब बन जाता है। तो हमारा मजहब क्या है? हमारा मजहब रिश्ता है और रिश्ते से क्या है? जिंदगी हासिल करना है। और यहां पर भी जिंदगी की कदर की गई और उसे बचाया गया। किसके वसीले से? दुआ के वसीले से। और आप जानते हैं कि जंजीरों से बंधा हुआ इंसान जिसे नहीं खोल सकता, खुदा ने उसे आसानी से पैरों के दरमियान खोला और बाहर लेकर आया। अब देखते हैं जो कि 12 बाब 8 से 11 आयत में मुंसलिक है। अगर आप पढ़ दीजिए तो मेहरबानी होगी भाई एल्बर्ट। फिर फरिश्ते ने उससे कहा, कमर बांध और अपनी जूती पहन ले। उसने ऐसा ही किया। फिर उसने उससे कहा, अपना चोगा पहनकर मेरे पीछे हो ले। वो निकल कर उसके पीछे हो लिया। और ये ना जाना कि जो कुछ की तरफ से हो रहा है वो वाकई है, बल्कि ये समझ कर के रुपया देख रहा हो। बस वो पहले और दूसरे में से निकल कर उस लोहे के फाटक पर पहुंचा जो शहर की तरफ है। वो आप ही उनके लिए खुल गया। बस वो निकलकर ऊंचे उस तक गए और फौरन फरिश्ता उसके पास से चला गया। और पतरस ने होश में आकर कहा कि
اب میں نے سچ لیا کہ خدا نے اپنے فرشتے کو لے کر مجھے ہیرودیس کے ہاتھ سے چھڑایا اور یہودی قوم کی ساری امیدیں توڑ دی. خدا کے پاک کلام پڑھے سنیں. خدا ان کا شکر ہو. یہ حقیقت جو ہے وہ خدا کا بندہ پترس ایک خواب کی صورت میں اسے دیکھ رہا تھا، اور یہ سوال وہ اپنے آپ سے ہی کر رہا تھا کہ کیا یہ واقعی حقیقت ہے؟ یہ واقعہ جو مجھ سے ہو رہا ہے یہ حقیقت ہے، یہ واقعی ہے، یعنی ایسا ہو رہا ہے جو یہ حقیقت ہے. اور اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے فرشتے نے اسے کیا ہدایت کی؟ بیسکلی یہ دیکھنا ہے کہ خدا جب آزاد کرتا ہے اور خدا جب بھی کسی کے ساتھ بات کرتا ہے تو اس کے فیوچر کے لیے وہ ہدایات دیتا ہے کہ اب آپ نے یہ کرنا ہے، آپ کو ایسا چلنا ہے، آپ میں کیا کمی ہے، اس کو دور کرنا ہے، اس کو دور کر کے اور پھر آپ قائم رہ سکو گے، ورنہ پھر اسی طرح مشکلات میں پڑ جاؤ گے. اور اب ہم نے دیکھنا ہے کہ جو بات پترس سے کہی گئی فرشتے نے ہمیں بھی وہ ادا کرنی ضروری ہے، اور اگر ہم وہ ادا کرتے ہیں تو ہم مستقل یسوع کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. اب میں یہاں بیان کرتا چلوں پرانا قصہ تو بہتر ہوگا. آپ جانتے ہیں کہ پیدائش کی کتاب اس کے 5ویں باب میں ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. خدا نے اسے زندہ اٹھا لیا. بھائی اور بہنوں، ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. آلموسٹ جب ہنوک 65 ایئرز کا تھا تو اس کو پتہ نہیں تھا کہ خدا کے ساتھ کس طرح چلنا ہے. وہ اپنے طریقہ کار سے خدا کو خوش کرتا تھا. لیکن جب متصلح پیدا ہوا، جب اس نے دعا کی خدا سے کہ خداوند ایک بیٹا مجھے دے اور میں تیرے ساتھ ساتھ چلوں گا، تو متصلح پیدا ہوا. اور آپ جانتے ہیں کہ اس صدی کے 1000 سال پورے نہیں ہوئے تو خداوند نے اسے ایک بیٹا دیا. اور وہ کتنی عمر تک زندہ رہا؟ 969 ایئرز زندہ رہا. اور خدا نے ہنوک کی وہ دعا سنی جو اس نے اپنے بیٹے کے لیے کی تھی، اور اس کے بیٹے کی وجہ سے خداوند نے اس کو برقرار رکھا اور اس کو ساتھ چلنے کا شرف دیا. تو ایسا ہوتا ہے کہ فرشتے کی ہدایت جس طرح یہاں پہ ہے کہ تو یہ چیزیں پہن لینا تو میرے ساتھ چلے گا، تو اسی طرح وہ چیزیں پہننی کون سی ہے؟ ایک تو چیز ہے جو ہے لکھا ہے کمر بند کے لیے لکھا ہے 8ویں آیت میں، ہاتھوں میں اسے کھل پڑی. پھر فرشتے نے اس سے کہا کہ کمر بند. کمر بند آپ نے افسیوں کی کتاب میں اس کے 6 باب میں پڑھا ہوگا. کمر بند وہ چیز ہے جو انسان کی ریڑھ کی ہڈی پورے بدن کو برقرار رکھتی ہے. اور وہ کس چیز سے برقرار رہتا ہے؟ وہ کلام سے برقرار رہتا ہے. کلام کو اپنی کمر پہ باندھ لینے کی ضرورت ہے تاکہ میرا پورا جسم جو ہے وہ مضبوط رہے. یعنی خدا کے فرشتے نے اس سے کہا کہ تو کمر باندھ، یعنی خدا کی باتوں کو بھولنا نہیں، پیچھے نہیں کرنا، اس کو اپنی کمر پہ باندھ لینا. اور پھر اپنی جوتی پہن لے. اب جوتی کا کیا کانسیپٹ ہے؟ پاؤں میں جوتی لکھا ہے
कि वो सुलह की निशानी है। सुलह की निशानी है। पांव में वो जूती पहन दे जहां पे सुलह की खुशखबरी उस कमरबंद के साथ, उस कलाम के साथ तू चलेगा और सुलह की खुशखबरी यानी यीशु की खुशखबरी देता रहेगा। यीशु की खुशखबरी देता रहेगा। तो इसके बाद जो है उसने कहा अब मेरे पीछे हो ले, यानी उसने इकरार किया कि ये जो वाक़या मेरे साथ हुआ है ये कोई ख्वाब नहीं है, ये क्या है, ये हकीकत है। और फिर लिखा है 11वीं आयत, और पतरस ने होश में आकर कहा कि अब मैं सच जान गया हूं कि खुदावंद अपना फरिश्ता भेजकर मुझे हेरोदेस के हाथों से छुड़ा लिया और यहूदी कौम की सारी उम्मीद तोड़ दी। क्यों? इसलिए कि उसने वही बात सुलह की और वही बात कलाम की कि अपने साथ रखा और खुदा के साथ चला और चलता रहा आखिरी दम तक। आप जानते हैं, अमाल की किताब में ही पढ़ेंगे, तो खुदावंद ने उसे जिंदगी दी। अब आते हैं, एक और किस्सा है जो कि 12 बाब और 12वीं आयत में दर्ज है, मैं पढ़ देता हूं। लिखा है, और इसी पर गौर करके उस यूहन्ना की मां मरियम के घर आया जो मरकस कहलाता है। यहां काबिल गौर बात है। और ये मरकस कौन है? ये मरकस वही है जिसने अंजील लिखी है। और ये मां मरियम कौन है? ये यीशु की मां है। यीशु की मां यूहन्ना जो मरकस कहलाता है उसके घर में रहती थी, या यूहन्ना मां मरियम के घर में रहता था। तो जब वो इकट्ठे रहते थे तो मुकद्दसा मरियम उसी तरह उसको बयान करती थी, मरकस को, जिस तरह वो यीशु को की हिफाजत करती थी और यीशु के सारे किस्से बताती थी। तो मरकस ने, जो यूहन्ना कहलाता है, यूहन्ना कहलाता था, उसने वो अंजील लिखी। और इस तरह हेरोदेस के हाथ से, सॉरी, जो मरकस कहलाता है, वहां बहुत से आदमी जमा होकर दुआ कर रहे थे। जब उसने फाटक की खिड़की खटखटाई तो रूही नाम एक लौंडी आवाज सुनने आई। रूही नाम। अब लोग पुराने जमाने में क्या, आज भी 2 कौमें ऐसी वाबस्ता हैं जो अपने नामों के मकसद जानती हैं, उनके माने क्या हैं वो जानती हैं, और उस मायने को जानने के लिए वो अपने नाम रखते हैं। एक पहला यहूदी कौम है और दूसरा हिंदू कौम। कुंडली निकालना, नाम लिखाना, उनके मतलब जानना, ये सारा कुछ। और जो यहूदी लोग हैं वो खुदा से तरबियत पाकर वो नाम रखते हैं। अब ये एक लौंडी है जिसने उस रास्तबाज की खटखटाने की आवाज सुनी। खुदा बड़ा मेहरबान और बड़ा काबिल ईमानदार खुदा है और हर एक को वो कुदरत देता है, बशर्ते ये कि उस आदमी का, उस शख्स का लगाव जो है वो खुदा की तरफ हो। अब ये लौंडी जो है इसका लगाव खुदा की तरफ था और खुदा के बंदों की तरफ था। वो खुदा की खिदमत करती थी, और सॉरी, वो खुदा के बंदों की खिदमत करती थी, और एक आदमी उसमें नहीं था जिसकी वो खिदमत नहीं कर रही थी, वो उसके बारे में सोच रही थी। तो ऐसी बातें हमारे दरमियान में होनी जरूरी है। वो बातें अगर हमारे साथ खुदा का लिंक है और हम खुदा के साथ लिंक किए हैं, जो मौजूद नहीं होते उनके लिए खैर आफियत पूछना जरूरी है, चाहे हम किसी के गुलाम हो और चाहे हम खुदावंद के गुलाम हो। अब उसने क्या किया, उसने जाके खोला। अब उसकी बात लोग इसलिए नहीं मानते थे क्योंकि वो लौंडी थी, और वो ये समझते थे कि इसको खुदा किस तरह इससे बात कर सकता है, खुदा इससे किस तरह बता सकता है, इसमें किस तरह सेंस आ सकता है, ये इसमें विजडम कैसे आ गया।
کہ اس نے وہ آواز سنی، اس میں نہیں مانا۔ خیر جب اس نے کھولا، واپس گئی، ان سے پوچھا کہ میں کھول سکتی ہوں، اور پھر اس نے اسی طرح بھائی اور بہنوں، جب ہمیں خدا کا روح ٹچ کرتا ہے اور کوئی آواز آتی ہے تو تصدیق کے لیے ان رہنماؤں سے، ان سے جو خداوند کے کلام کو سمجھتے ہیں، ہم زیادہ جانتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے رفاقت کرنا ضروری ہے۔ اور اگر ہم ان کے ساتھ رفاقت کرتے ہیں تو بھائیوں وہی عمل ادا کرتے ہیں جو اعمال کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ مجھ کو تو بات ہے نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہر چیز کھول کے بیان کر دی گئی ہوئی ہے، اور اس سے غافل رہ کے تو کیا ہم نجات پا سکتے ہیں؟ نہیں۔ تو کیا ہوا؟ اس نے کھولا اور پترس خدا کا بندہ وہ آیا اور اس نے سارا قصہ جو ہے وہ اپنے ساتھیوں کو سنایا۔ خداوند ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، اور ہم میں آج کل وہی حالات موجود ہوتے جا رہے ہیں جو کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ لوگوں نے، یسوع نے کہا کہ لوگوں نے تم سے پہلے مجھے ستایا تھا، بلاسمی کیس مجھ پر بھی لگا تھا۔ انہوں نے، خداوند نے کہا کہ تم مجھے بتاؤ تو صحیح میرا قصور کیا ہے، وہ نہیں بتا سکتے تھے۔ آج بھی ہم ان سے اگر سوال کرتے ہیں کہ ہمارا قصور کیا ہے تو نہیں بتا سکتے، اس لیے نہیں بتا سکتے کہ ان کے پاس وزڈم نہیں ہے جو ہمارے پاس ہے، جو یسوع کے پاس ہے۔ جو یسوع کے پاس وزڈم ہوتا تھا وہ انہیں بتا دیتا تھا، اور ان کا وزڈم اور ہمارا وزڈم اتفاق نہیں کرتا، سمپل بات یہ ہے۔ اور جب کوئی چیز اتفاق میں نہ آئے تو کیا ہوتا ہے؟ جھگڑا پیدا ہوتا ہے۔ تو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں، یہی دعا کرنی چاہیے کہ خداوند جو عقل اور وزڈم آپ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، دعا گو ہے کہ وہی وزڈم ان میں بھی آ جائے تاکہ ہم میں اتفاق ہو جائے۔ وہ اپنی مرضی سے ہمیں، اپنے اتفاق سے ہمیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ خداوند کی مرضی سے وہ استعمال ہوں۔ جس طرح کہ یسوع ان رہنماؤں کو، ان فقیوں فریسیوں کو بتانا چاہتا تھا کہ تم خدا کے کتنے قریب ہو اور تم کیا کرتے ہو، ہم جانتے ہیں یہ بات۔ اور یسوع میں اور کاہنوں میں اتفاق نہ ہوتا تھا، جس کی وجہ سے وہ بادشاہ کے ساتھ منسلک ہو جاتے تھے اور یسوع کے لوگوں کو مارتے تھے۔ آج بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ اقتدار اعلیٰ کے ساتھ، اور اقتدار اعلیٰ جو ہے وہ ان کی سنتی ہے اور ان کی نہیں سنتی جو یسوع کے بندے ہوتے ہیں۔ تو سمپل از دیٹ۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، اور ہم سب اسی طرح اتفاق کے ساتھ یسوع کے ان واقعات کو جانتے رہیں جو ان پر بیتی، اور ہم تیار ہوتے جائیں۔ یسوع نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ آمین آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو ڈاکٹر جو جسر صاحب، خداوند آپ کو بڑی برکت ہے اس اچھی اور برس بکریت، بڑی اچھے طریقے سے آپ اس کو جو بیان کرتے ہیں، سنتے ہیں، جب برکت ملتی ہے خداوند آپ کے ساتھ ہو، ہمارے ساتھ۔ اگر پاسٹر جیمس لوی میری آواز کو سن رہے ہیں تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنا مائک انمیوٹ کرے اور خداوند کے خادم کے